हाजी मोहम्मद पाडेला प्राइमरी स्कूल सूबेदार नगर परभणी। जमात सुअम मजमून माहौल का मुताला। सबक नंबर 6 हमारे गांव की पहचान। प्यारे बच्चों, आज हम हमारे दरसी किताब के सबक हमारे गांव की पहचान पढ़ेंगे और उसको समझेंगे। आओ सबसे पहले ये करके देखें कि दिए गए मामले को हल करना है और इसमें गांव के नाम तलाश करना है। ये मामला हमारी दरसी किताब के सफ़ा नंबर 33 पर दिया गया है। इसके बाद गांव कैसे बनता है। पुराने ज़माने में खेती की दरियाफ्त से पहले इंसान खाना बदोशी की ज़िंदगी गुजारता था। बच्चों, खाना बदोशी यानी एक जगह से दूसरी जगह जाना, यानी एक जगह उनका घर नहीं होता था, वो अपनी फैमिली के साथ एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, जहाँ उनको गुजारे के एतबार से चीज़ें मैसर आती थी, जैसे कि खाना पानी वगैरह। वो अपने घर के साथ खाना बदोशी करते थे। इस ज़माने में वो ज़िंदगी गुजारने के लिए शिकार और ज़मीन से हासिल होने वाले नबातात पर मुनहसर था। नबातात यानी पेड़ पौधे, और ज़मीन से हासिल होने वाली नबातात यानी कि खाने की जो चीज़ें ज़मीन से हासिल होती थी, और जानवरों का वो शिकार करते थे। ज़मीन और पानी की मदद से वो गुजर बसर करने लगा। बाद में इंसान घर बनाकर एक जगह रहने लगे, एक दूसरे की मदद से खेती करने लगे। इनके घर एक दूसरे के करीब हुआ करते थे। इस तरह बस्तियां वजूद में आई और इनमें इजाफा हुआ। कई बस्तियों से मिलकर गांव बने। इससे लोगों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हुआ। खेती की दरियाफ्त के बाद इंसान के कामों में इजाफा हो गया। सारे काम एक आदमी नहीं कर सकता था, इसलिए लोगों में काम बांट दिए गए। मसलन लकड़ी का सामान तैयार करना, उन्हें दुरुस्त करना, कपड़े बुनना, जेवर बनाना, मिट्टी के बर्तन तैयार करना। इस किस्म के काम करने वाले कई कारीगर वजूद में आए। बच्चों, खेती के औजार, खेती करने के लिए जो ज़रूरत पेश आती है, खेती के लिए किन औजारों की ज़रूरत होती है। खेती के नए और पुराने औजारों के बारे में क्या आपको मालूमात है? दी गई तस्वीर में बगौर देखिए कि खेती में इस्तेमाल होने वाले औजार कौन से हैं। बताओ तो भला, तुम्हारे गांव में कौन सी तारीख़ी चीज़ें और इमारतें हैं? गांव में गारें, मस्जिद, मंदिर, चर्च, यादगार, किला, अजायब खाना वगैरह होते हैं। इन चीज़ों से गांव पहचाना जाता है। तारीख़ी यादगारों से गांव की अहमियत का अंदाज़ा होता है। इससे गांव की तारीख को समझने में मदद मिलती है। यादगारें हमारा कीमती विरसा है। इस विरसे की हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। गांव में होने वाला उर्स, यात्रा, मजहबी मुकाम या किले की वजह से गांव को शोहरत हासिल होती है। मसलन रायगढ़ किले के सबब ज़िला रायगढ़ पहचाना जाता है। क्या तुम्हें मालूम है, छत्रपति शिवाजी महाराज शहर सूरत से वापसी पर ज़िला नासिक में वाक़े तले गांव दिंडोरी के करीब ठहरे। वहां उन्होंने अपनी फ़ौज को पड़ाव डालने का हुक्म दिया। मराठी में पड़ाव को तल कहा जाता है, इसीलिए इसका नाम तले गांव पड़ गया। ज़िला अहमदनगर में धामन गांव पाट के आसपास किसी ज़माने में धामन नामी दरख्त कसरत से पाए जाते थे, इसलिए इस गांव का नाम धामन गांव पड़ गया। ज़िला जालना में वाक़े परतूर तालुक़े में आष्टी धोतर जोड़े नामी एक गांव है। किसी ज़माने में वहाँ उम्दा किस्म की धोतियाँ बनाई जाती थी, इसलिए इस गांव को यह ख़ास नाम दिया गया। ख़ास नाम कौन सा? आष्टी धोतर जोड़े। शिवराम हरिराज गुरु भारत की जंग आज़ादी के एक अहम इनकलाबी थे। भारत की जंग आज़ादी यानी क्या? भारत की आज़ादी के लिए जो लड़ाई लड़ी गई है, जो जंगें लड़ी गई है, वो जंग आज़ादी कहलाती है। उसमें शिवराम हरिराज गुरु ने भी
بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر انقلابیوں میں بھگت سنگھ، راج گرو، سکھ دیو اور اشفاق اللہ خان مشہور ہیں۔ ضلع پونہ میں واقع کھیڑ میں ان کا جنم ہوا۔ ابتدائی تعلیم کے بعد وہ امراوتی گئے۔ وہاں ہنومان کثرت گاہ میں وطن کی محبت کا جذبہ ان میں پیدا ہوا۔ 15 برس کی عمر میں وہ سنسکرت کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے بنارس گئے۔ وہ سنسکرت، ہندی، مراٹھی، اردو اور انگریزی جیسی کئی زبانیں جانتے تھے۔ سکھ دیو اور بھگت سنگھ ان کے دوست تھے۔ راج گرو نے انقلابی سرگرمیوں میں حصہ لیا اور ملک کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ ان کے پیدائشی مقام کھیڑ کو ان کی یادگار کے طور پر راج گرو نگر نام دیا گیا۔ بچوں، کیا تمہیں معلوم ہے سنت گاڑگے مہاراج کا اصل نام ڈیبو جی جھنگرا جی جانورکر ہے۔ ان کا خاص گاؤں ضلع امراوتی میں تعلقہ دریا پور کا شین گاؤں ہے۔ سنت گاڑگے بابا نے کیرتن کے ذریعے لوگوں میں بیداری پیدا کی۔ کیرتن کے دوران وہ لوگوں سے سوال کرتے اور خود ہی جواب دیتے۔ ہم لوگ غریب کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم نے تعلیم حاصل نہیں کی۔ پھر وہ لوگوں کو تعلیم حاصل کرنے کی ترغیب دیتے۔ انہیں 20ویں صدی کے ایک بڑے سنت کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ان کی عوامی خدمات کی وجہ سے ان کے گاؤں کا نام امر ہو گیا۔ کسی بھی گاؤں یا شہر میں موجود مختلف چیزوں سے وہاں کی پہچان ہوتی ہے اور ضروریات زندگی کے اعتبار سے دیہی علاقوں میں بھی مختلف سہولیات ہوتی ہے، جیسے کہ آمد و رفت کے ذرائع۔ یہاں پر بس، ٹرک اور بیل گاڑی دکھائی گئی ہے، اور اس کے علاوہ ہر علاقے میں ہفتے واری بازار بھی ہوتا ہے، جیسے کہ ہمارے پاس ہفتے واری بازار ہفتے کے دن لگتا ہے۔ کیا تمہیں معلوم ہے مہاراشٹر کے اکثر مقامی دیوتاؤں کی جاترا میں مختلف ذات اور فرقے کے لوگ عقیدت کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ وہاں روزمرہ زندگی کے لیے ضروری لین دین بھی ہوتا ہے۔ اسی روزمرہ ضروریات کا ایک حصہ مختلف بازار ہیں جو ایسے مواقع پر لگتے ہیں۔ مثلاً ضلع پونہ کے جیجوری اور ضلع احمد نگر کے موڑی، یہ 2 زیارت کے مقامات گدھوں کے بازار کے لیے مشہور ہیں۔ آپ اس تصویر کو بغور دیکھیے۔ اسی طرح ضلع ناندیڑ کے مقام مالیگاؤں میں گھوڑوں اور گدھوں کا بازار لگتا ہے۔ انہی امور سے گاؤں کی شناخت بنتی ہے۔ کیا کریں گے بھلا؟ کیا تم ہفتے واری بازار اور نقل و حمل کے ذرائع یعنی سواریوں کی تصویروں کے تعلق کو جوڑ سکتی ہو؟ آؤ کر کے دیکھیں۔ دیے ہوئے چوکون میں شخص کا نام، گاؤں کا نام، رشتہ دار، جاندار اور سبزی کے نام چھپے ہیں، انہیں تلاش کرنا ہے۔ یہ ہماری درسی کتاب کی صفحہ نمبر 37 یعنی 37 پر معمہ دیا ہوا ہے۔ یہاں یہ سبق مکمل ہوتا ہے، تو چلیے ہم اس کے اہم نکات دیکھتے ہیں کہ اس سبق سے ہم نے کیا سیکھا۔ کئی بستیوں سے مل کر گاؤں بنتا ہے۔ کھیتی کی دریافت کے بعد انسانوں کے کاموں میں اضافہ ہوا۔ تاریخی عمارتوں کی وجہ سے گاؤں کو شناخت حاصل ہوتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اور ان کے کارناموں کی وجہ سے اس گاؤں کو شہرت حاصل ہوتی ہے۔ بازار میں ضرورت کی چیزیں مل جاتی ہے۔ اس کے بعد مشقی سوالات دیے گئے ہیں، آپ کو اس کے جوابات دینا ہے اور اپنی درسی کتاب میں خوش خط تحریر کرنا ہے۔